किताब मुकद्दस में से सलातीन की दूसरी किताब के 23वें बाब की तलावत। और बादशाह ने लोग भेजे और उन्होंने यहूदा और यरूशलेम के सब बुजुर्गों को उसके पास जमा किया। और बादशाह खुदावंद के घर को गया और उसके साथ यहूदा के सब लोग और यरूशलेम के सब बाशिंदे और काहिन और नबी और सब छोटे बड़े आदमी थे। और उसने जो अहद की किताब खुदावंद के घर में मिली थी उसकी सब बातें उनको पढ़ सुनाई। और बादशाह सतून के बराबर खड़ा हुआ और उसने खुदावंद की पैरवी करने और उसके हुक्मों और शहादतों और आइन को अपने सारे दिल और सारी जान से मानने और इस अहद की बातों पर जो उस किताब में लिखी हैं अमल करने के लिए खुदावंद के हुजूर अहद बांधा। और सब लोग उस अहद पर कायम हुए। फिर बादशाह ने सरदार काहिन खिलकिया को और उन काहिनों को जो दूसरे दर्जे के थे और दरबानों को हुक्म किया कि उन सब बर्तनों को जो बाल और यसीरत और आसमान की सारी फौज के लिए बनाए गए थे खुदावंद की हैकल से बाहर निकालें। और उसने यरूशलेम के बाहर किद्रोन के खेतों में उनको जला दिया और उनकी राख बैतेल पहुंचाई। और उसने उन बुत प्रस्त काहिनों को जिनको शाहाने यहूदा ने यहूदा के शहरों के ऊंचे मकामों और यरूशलेम के आसपास के मुकामों में बखूर जलाने को मुकर्रर किया था, और उनको भी जो बाल और सूरज और चांद और सियारों और आसमान के सारे लश्कर के लिए बखूर जलाते थे मौकूफ किया। और वो यसीरत को खुदावंद के घर से यरूशलेम के बाहर किद्रोन के नाले पर ले गया और उसे किद्रोन के नाले पर जला दिया और उसे कूट कूट कर खाक बना दिया और उसको आम लोगों की कब्रों पर फेंक दिया। और उसने लूतियों के मकानों को जो खुदावंद के घर में थे जिनमें औरतें यसीरत के लिए पर्दे बुना करती थीं ढा दिया। और उसने यहूदा के शहरों से सब काहिनों को लाकर जिब्बा से बीरसबा तक उन सब ऊंचे मकामों में जहां काहिनों ने बखूर जलाया था नजासत डलवाई। और उसने फाटकों के उन ऊंचे मकामों को जो शहर के नाज़म यशु के फाटक के मदखल यानी शहर के फाटक के बाएं हाथ को थे गिरा दिया। तो भी ऊंचे मकामों के काहिन यरूशलेम में खुदावंद के मज़बह के पास न आए, लेकिन वो अपने भाइयों के साथ बेखमीरी रोटी खा लेते थे। और उसने तूफत में जो बनी हनूम की वादी में है नजासत फेंकवाई ताकि कोई शख्स मोलक के लिए अपने बेटे या बेटी को आग में न चलवा सके। और उसने उन घोड़ों को दूर कर दिया जिनको यहूदा के बादशाहों ने सूरज के लिए मखसूस करके खुदावंद के घर के आस्ताने पर नातन मल ख्वाजा सरा की कोठड़ी के बराबर रखा था जो हैकल की हद के अंदर थी। और सूरज के रथों को आग से जला दिया और उन मज़बहों को जो आखिस के बालाखाना की छत पर थे जिनको शाहाने यहूदा ने बनाया था और उन मज़बहों को जिनको मुनस्सी ने खुदावंद के घर के दोनों सहनों में बनाया था बादशाह ने ढा दिया। और वहाँ से उनको चूर चूर करके उनकी खाक को किद्रोन के नाले में फेंकवा दिया। और बादशाह ने उन ऊंचे मकामों पर नजासत डलवाई जो यरूशलेम के मुकाबिल कोहे अलायश की दाहिनी तरफ थे जिनको इसराइल के बादशाह सुलेमान ने सेदानियों की नफरती अस्तारात और मुआबियों के नफरती कमूस और बनी अमून के नफरती मलकूम के लिए बनाया था। और उसने सतूनों को टुकड़े टुकड़े कर दिया और यसीरतों को काट डाला और उनकी जगह में मुर्दों की हड्डियां भर दी। फिर बैतेल का वो मज़बा और वो ऊंचा मकाम जिसे नबात के बेटे यरबाम ने बनाया था जिसने इसराइल से गुनाह कराया, सो इस मज़बहे और ऊंचे मकाम दोनों को उसने ढा दिया और ऊंचे मकाम को जला दिया और उसे कूट कूट कर खाक कर दिया और यसीरत को जला दिया। और जब यूसिया मुड़ा तो उसने उन कब्रों को देखा जो वहाँ उस पहाड़ पर थी, सो उसने लोग भेजकर उन कब्रों में से हड्डियां निकलवाई और उनको उस मज़बहे पर जलाकर उसे नापाक किया। ये खुदावंद के सुखन के मुताबिक हुआ जिसे उस मर्द खुदा ने जिसने इन बातों की खबर दी थी सुनाया था। फिर उसने पूछा, ये कैसी यादगार है जिसे मैं देखता हूँ? शहर के लोगों ने उसे बताया, ये उस मर्द खुदा की कब्र है जिसने यहूदा से आकर इन कामों की जो तूने बैतेल के मज़बा से किए खबर दी। तब उसने कहा, उसे रहने दो, कोई उसकी हड्डियों को न सरकाए। सो उन्होंने उसकी हड्डियां उस नबी की हड्डियों के साथ जो सामरिया से आया था रहने दी। और यूसिया ने उन ऊंचे मकामों के सब घरों को भी जो सामरिया के शहरों में थे जिनको इसराइल के बादशाहों ने खुदावंद को गुस्सा दिलाने को बनाया था ढाया।
اور جیسا اس نے بیتل میں کیا تھا ویسا ہی ان سے بھی کیا، اور اس نے اونچے مقاموں کے سب کاہنوں کو جو وہاں تھے ان مذبحوں پر قتل کیا اور آدمیوں کی ہڈیاں ان پر جلائیں۔ پھر وہ یروشلم کو لوٹ آیا، اور بادشاہ نے سب لوگوں کو یہ حکم دیا کہ خداوند اپنے خدا کے لیے فسح مناؤ، جیسا عہد کی اس کتاب میں لکھا ہے۔ اور یقیناً قاضیوں کے زمانے سے جو اسرائیل کی عدالت کرتے تھے، اور اسرائیل کے بادشاہوں اور یہودا کے بادشاہوں کے کل ایام میں ایسی عید فسح کبھی نہیں ہوئی تھی۔ یوسیہ بادشاہ کے 18ویں برس یہ فسح یروشلم میں خداوند کے لیے منائی گئی۔ ماں سوا اس کے یوسیہ نے جنات کے یاروں اور جادوگروں اور مورتوں اور بتوں اور سب نفرتی چیزوں کو جو ملک یہودا اور یروشلم میں نظر آئیں دور کر دیا، تاکہ وہ شریعت کی ان باتوں کو پورا کرے جو اس کتاب میں لکھی تھی، جو خلقیہ کاہن کو خداوند کے گھر میں ملی تھی۔ اور اس سے پہلے کوئی بادشاہ اس کی مانند نہیں ہوا تھا جو اپنے سارے دل اور اپنی ساری جان اور اپنے سارے زور سے موسیٰ کی ساری شریعت کے مطابق خداوند کی طرف رجوع لایا ہو، اور نہ اس کے بعد کوئی اس کی مانند برپا ہوا، باوجود اس کے منسی کی سب بدکاریوں کی وجہ سے جن سے اس نے خداوند کو غصہ دلایا تھا۔ خداوند اپنے سخت و شدید قہر سے جس سے اس کا غضب یہودا پر بھڑکا تھا باز نہ آیا، اور خداوند نے فرمایا کہ میں یہودا کو بھی اپنی آنکھوں کے سامنے سے دور کر دوں گا، جیسے میں نے اسرائیل کو دور کیا، اور میں اس شہر کو جسے میں نے چنا یعنی یروشلم کو، اور اس گھر کو جس کی بابت میں نے کہا تھا کہ میرا نام وہاں ہوگا، رد کر دوں گا۔ اور یوسیہ کے باقی کام اور سب کچھ جو اس نے کیا، سو کیا وہ یہودا کے بادشاہوں کی تواریخ کی کتاب میں قلم بند نہیں؟ اسی کے ایام میں شاہ مصر فرعون نکوا شاہ اسور پر چڑھائی کرنے کے لیے دریائے فرات کو گیا تھا، اور یوسیہ بادشاہ اس کا سامنا کرنے کو نکلا، سو اس نے اسے دیکھتے ہی مزدو میں قتل کر دیا، اور اس کے ملازم اس کو ایک رات میں مزدو سے مرا ہوا لے گئے اور اسے یروشلم میں لا کر اسی کی قبر میں دفن کیا۔ اور اس ملک کے لوگوں نے یوسیہ کے بیٹے یہو آخز کو لے کر اسے مسح کیا اور اس کے باپ کی جگہ اسے بادشاہ بنایا۔ اور یہو آخز جب سلطنت کرنے لگا تو 23 برس کا تھا۔ اس نے یروشلم میں 3 مہینے سلطنت کی۔ اس کی ماں کا نام حموتل تھا جو لبنہ ہی یرمیہ کی بیٹی تھی، اور جو اس کے باپ دادا نے کیا تھا اس کے مطابق اس نے بھی خداوند کی نظر میں بدی کی۔ سو فرعون نکوا نے اسے ربلہ میں جو ملک حمات میں ہے قید کر دیا، تاکہ وہ یروشلم میں سلطنت نہ کرنے پائے، اور اس ملک پر 100 قنطار چاندی اور 1 قنطار سونا خراج مقرر کیا۔ اور فرعون نکوا نے یوسیہ کے بیٹے الیاکیم کو اس کے باپ یوسیہ کی جگہ بادشاہ بنایا، اور اس کا نام بدل کر یہویاکیم رکھا، لیکن یہو آخز کو لے گیا، سو وہ مصر میں آ کر وہاں مر گیا۔ اور یہویاکیم نے وہ چاندی اور سونا فرعون کو پہنچایا، پر اس نقدی کو فرعون کے حکم کے مطابق دینے کے لیے اسے مملکت پر خراج مقرر کیا، یعنی اس نے اس ملک کے لوگوں سے ہر شخص کے لگان کے مطابق چاندی اور سونا لیا تاکہ فرعون نکوا کو دے۔ یہویاکیم جب سلطنت کرنے لگا تو 25 برس کا تھا۔ اس نے یروشلم میں 11 برس سلطنت کی۔ اس کی ماں کا نام زبودہ تھا جو روما کے فدایا کی بیٹی تھی، اور جو اس کے باپ دادا نے کیا تھا اسی کے مطابق اس نے بھی خداوند کی نظر میں بدی کی۔ آمین۔